बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जनाब, एक और जज की डिग्री के पीछे पड़ गए बड़े लोग, जो हमेशा पढ़ते हैं, जिसमें जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के बाद ये एक जज हैं जी, और जिनकी डिग्री के मामला कितना ज़बरदस्त हुआ होगा कि आज समाअत के दौरान वो जज साहब कह रहे हो, आइए ज़रा सरकार मेरे चैम्बर में, मैं आपको अपनी असल डिग्री दिखाऊं, जब ये डायरेक्ट एक केस की समाअत के दौरान कहा जा रहा हुआ। इसके पीछे बड़े मामलात हैं। कल एक एडमिन कमेटी का इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसमें जस्टिस आमिर फारूक साहब थे, उनका इजलास हुआ था। उसके बाद आज दो जज हैं, उनकी टोन ही बिल्कुल डिफरेंट है। उसकी कुछ चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और पंजाब में पाकिस्तान तहरीक के सामने पंजाब असम्बली में ये एक अहम तरीन तैनाती की है। ये तकर्रुरी जो है, ये बड़ी अहम है। जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट का फैसला है मखसूस नशस्तों पर, पीटीआई की तरफ से ये अहम तकर्रुरी डेफिनेटली अहम स्टेप होगा। जस्टिस आर्य नीलम साहिबा के हवाले से, लाहौर हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस है, मैंने आपको कल से खुद ही बताया था कि उनकी तकर्रुरी के खिलाफ, कि आउट ऑफ टर्न उनकी तकर्रुरी है, सीनियरिटी के पहलुओं को नज़रअंदाज किया गया। तो वो जो चैलेंज किया था ना, वो हामिद खान ग्रुप है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हामिद खान, सेनेटर हामिद खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल फर्टर्निटी है, उसके जो हेड है, यानी जो वकला की जो टीम है, उसके सरबराह है। तो ये एक बड़ी साजिश तस्वुर कीजिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इसमें ग्रुप बंदी की, बड़े सीनियर रहनुमा इस पर कह रहे हैं कि हामिद खान ग्रुप का ये ज़ाती फेल है, कहीं लड़ाने की कोशिश है क्या नहीं। बहुत आम व्लॉग में ये चीज़ें भी आपके साथ डिस्कस करनी है। वीडियो मुकम्मल देखें, और अगर चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी सर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये बहुत आम खबरें, गैर मामूली खबरें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ना एडमिन कमेटी का कल एक इजलास हुआ था, जिसमें जस्टिस आमिर फारूक साहब थे चीफ जस्टिस, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब थे, और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब थे। इस कमेटी के 3 मेंबरान। और इस इजलास के बाद जो कुछ हुआ, उससे अंदाज़ा ये लगा लें कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 केसेस की समाअत में ना 2 जजेस का रवैया बहुत जारहाना था। पता नहीं उसमें डिस्कशन हुई जजेस को कंप्रेस करने की, दबाने की, मामलात को अफू दरगुजर से काम लेने की। नहीं, ये दोनों जजेस आज बहुत जारहाना पोजीशन पे थे। एक एक करके बता दो, दोनों अलग-अलग केसेस में बिल बोले, आउट ऑफ द वे बोले। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, ये दोनों जजेस थे जी, जिसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब से मुतलिक जो लग रहा है कि उनकी डिग्री के पीछे भी पड़ गए जी। और क्योंकि जस्टिस जहांगीरी साहब तो है ही है, तारिक जाम महमूद जहांगीरी साहब की डिग्री का मामला तो इस वक्त उठाया हुआ ही है। तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने रिमार्क्स दिए हैं, और कम से कम उनके रिमार्क्स से ये तासुर मिलता है कि नहीं, उनको भी तंग किया जा रहा है। तो आज शहबाज गिल साहब के भाई, जो पिछले कई हफ्तों से मुबैना तौर पर गुमशुदा हैं, आईएसआई कह रही है हमें नहीं पता, पुलिस कह रही है हमें नहीं पता, और एमआई का भी जवाब का इंतज़ार है, ये आज सरकारी वकील की जानिब से एक अदालत में कहा गया है। तो केस वो था, और उस केस के रिमार्क्स, केस के दौरान जो रिमार्क्स दिए गए ना, वो बड़े अहम थे। तो आज जस्टिस साहब कहते हैं, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब, इस केस में कि अगर हम जब सख्त ऑर्डर करें तो हम जजेस के खिलाफ ही कार्रवाई शुरू हो जाती है। स्टेट कौंसल साहब, यानी हुकूमती वकील साहब, स्टेट कौंसल साहब, मेरे पास चैम्बर में आए, मैं आपको अपनी डिग्री दिखा दूंगा, मैं खुद आके आपको डिग्री दिखाऊंगा। ये खुद का मुराद है ना, इसका मतलब है कि उनकी डिग्री के ऊपर भी कहीं ना कहीं उनको पता चल गया, प्रोब हो रहा है, तफ्तीश हो रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, दायरे मुताबिक हो गए उनके वाले मामला पर भी। वो कहते हैं आपको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पुरानी हाई कोर्ट की इमारत में मेरी डिग्री दीवार पर लगी हुई थी। यहाँ तक जस्टिस साहब ने कहा। आप देख लें कि मामला कहाँ तक बिगड़े हुए, कहाँ तक टच किया जा रहा है इन लोगों को। ये निहायत गैर मामूली रिमार्क्स हैं किसी जज के। केस है शहबाज गिल के भाई का, और जिक्र कर रहे हैं वो अपनी डिग्री का, और सरकार को कह रहे हैं, सरकार को कह रहे हैं कि आए मेरे चैम्बर में, मैं आपको डिग्री दिखाता हूँ। ये डिग्री वाले मामले में मोहसिन अख्तर कियानी के रिमार्क्स डेफिनेटली अहम है। दूसरा, मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने जो बात, ये तो सॉरी जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब थे, मियां मोहसिन अख्तर कियानी साहब के रिमार्क्स बहुत अहम हैं। वो कहते हैं कि कराची यूनिवर्सिटी का रिकॉर्ड जिनके पास है, अब ये जस्टिस जहांगीरी साहब से मुतालिक कह रहे हैं, उनके उनकी डिग्री का रिकॉर्ड कराची यूनिवर्सिटी में है ना। वो कहते हैं कराची यूनिवर्सिटी का रिकॉर्ड जिनके पास है, यूनिवर्सिटी वाले नहीं, जिनके पास है, वो कहते हैं जज हमसे मामला तय कर लें, सब रिकॉर्ड ठीक हो जाएगा। यानी यहां भी वो ताकतवरों की तरफ इशारा कर रहे हैं। आपने किसी की बात नहीं मानी। और ये रिमार्क्स मोहसिन अख्तर कियानी साहब के हैं, और ये नादरा के एक डायरेक्टर जनरल हैं जी, जुल्फ़िकार अहमद साहब, जी हाँ, सीनियर डायरेक्टर जनरल हैं।
ان کی جعلی ڈگری سے متعلق کیس کے دوران وہ بتا رہے ہیں. آپ یہ دیکھ لیں معاملہ کدھر ہے. وہ کہتے ہیں کہ جسٹس جہانگیری کی ڈگری سے متعلق، جن کے پاس ڈگری رکھی ہوئی جو حساب کتاب کو آگے پیچھے کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم سے ججز معاملہ صحیح کر لیں تو ان کی ڈگری کے بھی معاملات درست ہو جائیں گے. تو آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ کل کی جو ایڈمن کمیٹی کا اجلاس ہے اس میں کیا ہوا ہوگا یار. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے کیا باتیں ہوئی ہوں گی. تو یہ کوئی چھوٹی چیزیں نہیں ہیں سر. اور اب یہ نہیں پتا کہ ایڈمن کمیٹی، اور تیسری خبر یہ کہ جسٹس طارق جہانگیری صاحب ہیں، ان کے حوالے سے ایک درخواست دی ہے میاں داؤد صاحب وکیل صاحب نے کہ جسٹس طارق جہانگیری صاحب کی جو تعیناتی ہے نا اس کو کالعدم قرار دیا جائے، اور ان کی جب تک اس کیس کا فیصلہ نہ ہو ان کو سماج سے روکا جائے. اس کیس پر بھی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کیا ہوا. اب کل ایڈمن کمیٹی کا اجلاس تھا، مجھے نہیں پتا انہوں نے کیا فیصلہ کیا، لیکن ایک آدھ دن میں یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ طارق محمود جہانگیری صاحب سے متعلق بڑے بڑے دعوے کیے تھے جسٹس عامر فاروق صاحب نے پہلی سماعت میں، وہ کیا ریمارکس دیتے ہیں. اس سے بھی بہت اچھے سے انداز ہوگا ان کے فیصلے کے اندر کیا لکھا ہوا ہے. ادھر رؤوف حسن صاحب سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف اور احمد وقاص جنجوعہ پاکستان تحریک انصاف انٹرنیشنل میڈیا کوآرڈینیٹر دونوں گرفتار ہیں. پی کا ایکٹ میں رؤوف حسن صاحب کی ضمانت ہو گئی تھی لیکن ابھی ان کی رہائی مقصود نہیں، اس لیے ان کو گرفتار کیا گیا. تو آج احمد وقاص جنجوعہ کی بھی ضمانت ہو گئی لیکن ان کو بھی اب دہشت گردی کی کچھ دفعات کے تحت سی ٹی ڈی کے حوالے کر دیا. یعنی ابھی فی الحال ان کی جو آزادی ہے وہ ابھی نہیں ٹھہری، ابھی اس پہ اتفاق نہیں ہے. ابھی ان کو کچھ دیر اور پابند سلاسل رکھنا ہے جب تک ان کا کم از کم سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوتا. پاکستان تحریک انصاف کی اس اہم ترین اپوائنٹمنٹ سے متعلق بتاؤ تو پنجاب اسمبلی میں حافظ فرز صاحب کو پارلیمانی لیڈر مقرر کر دیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے عمران خان صاحب کے احکامات کی روشنی میں یہی لکھا ہوا اس کے اوپر، اور عمر ایوب سیکریٹری اس میں ایز اے جنرل سیکرٹری. ان کو پارلیمانی لیڈر مقرر کیا ہے. بالکل اہم تعیناتی ہے کہ پارلیمانی لیڈر کا بڑا اختیار ہوتا ہے، اسی نے ڈکلیریشن دینی ہوتی ہے کہ آپ کو کس کو سپورٹ کرنا ہے کس کو نہیں کرنا. فلور کراسنگ کے بہت سے معاملات ہیں، اگر اس نے کہہ دیا کہ نہیں تو بس نہیں، اس بندے کی جو ایم پی اے شپ ہے وہ ختم ہو جائے گی، یا پارٹی افیلیشن اس کی ختم ہو جائے گی اور ایم پی اے شپ بھی ختم ہو جائے گی، وہ ڈی سیٹ ہو جائے گا. تو بہرحال یہاں تو چل رہی، لیکن چھوٹی سی بحث بھی حافظ فرز صاحب سے متعلق چل رہی ہے. واللہ عالم بخیر کہ حافظ فرز، اور پی ٹی آئی کے اندر ہی چل رہی ہے. میرے خیال ہے ہر جماعت میں اتنا تو کم از کم چلتا ہے کہ جی حافظ فرز نے ٹکٹوں پر بڑے پیسے ویسے بنائے اور یہ ہوا، یہ اپوائنٹمنٹ نہیں ہونی چاہیے. یہ سوشل میڈیا پہ خبریں چل رہی ہیں، میں کہا میں یہ بھی آپ کو تھوڑا بتا دوں. ادھر پاکستان تحریک کے سامنے ایک اور محاذ بھی کھڑا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا حامد خان گروپ صاحب تھے جن کے ایک عدد ممبر پاکستان بار کونسل، انہوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم صاحب کی بطور چیف جسٹس تعیناتی چیلنج کی تھی. اب لاہور ہائی کورٹ میں بھی بہت سے کیسز ہیں، تو اب یہ تعیناتی چیلنج کرنے والا کوئی معاملہ تھا نہیں، تو ان کی ایز اے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تعیناتی کو چیلنج کیا گیا تھا کہ آؤٹ آف ٹرن ہے. تو سمجھ لیں ریفرنس تک بھی دائر ہو گیا نا سپریم جوڈیشل کونسل میں. تو حامد خان صاحب میں نے کو بتایا پی ٹی آئی لیگل ٹیم کے سربراہ بھی ہیں، تو ریفرنس میں سب یہی آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بھی ان کے خلاف بات لے کے گئی ہیں. تو ابھی تو بڑے معاملات ہیں، ابھی ٹریبیونلز والے بڑے معاملات ہیں، ابھی اے ٹی سی کے ججز والے بڑے معاملات ہیں، ابھی بہت سے ایڈمن فیصلے ہیں جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کرنے. تو اس موقع پر ان کو چھیڑنا ہے، ابھی تک انہوں نے کوئی ایسا فیصلہ بھی نہیں کیا جو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آئے، تو اس موقع پر ان کو پہلے چھیڑ دینا ڈیفینیٹلی جاتی ہے. تو جو گروپنگ ہے اس میں اس کے مطابق یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب نے تو آج یہ کہا ہے، انہوں نے کہا آج حامد خان گروپ پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ مل کر عدلیہ کے خلاف سازش کرا، لیکن اس سے پہلے ہی کل ہی بول دیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی، اور اس کی مخالفت کی تھی کہ حامد خان گروپ نے چیف جسٹس کے مخالف ریفرنس سے ہمارا پاکستان تحریک انصاف کا کوئی تعلق نہیں ہے. یا حامد خان گروپ ایز اے لیگل فرٹرنیٹی ان کا ایک اپنا موقف ہے، لیکن یہ بات کون سمجھائے گا. نعیم پنچوتا صاحب کہہ رہے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں پی ٹی آئی کا، تو وکلا ٹیم کے ترجمان جو ہیں شہباز گل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. جیسے عالیہ نیلم کے حوالے سے ہم نے کسی پلیٹ فارم سے کوئی رابطہ نہیں کیا، نہ ہی ہمارا کوئی تعلق ہے، یا حامد خان گروپ کا ساتھی فیل ہے. مگر ایک بات بتاؤں، بدنام پی ٹی آئی ہو رہی ہے اور یہ محاذ کھل گیا ہے. اس کی اور بعض الفاظ میں کیٹاگوریکلی اس کی تردید آنا ضروری ہے، چاہے سیکرٹری کی طرف سے ہو چاہے چیئرمین کی طرف سے ہو. یہ آنا بہت ضروری ہے، یہ تو بہت خطرناک ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی